बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, आज हम आपके सामने ऐसी चीज़ों के बारे में बयान करेंगे जो कि अल्लाह की कुदरत और इस दुनिया में आज तक की निशानियां हैं। तो दोस्तों, ऐसी निशानियों को आपको अगर पता होगा तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट लिख देना कि हाँ, हमको पता था। और दोस्तों, वीडियो में पूरे बने रहे करो, क्योंकि जब भी ये वीडियो आते हैं हम आपके लिए लाते हैं तो ये इससे अच्छी ही आपको दीन ताज़ा करने के लिए लाते हैं। तो मेरे प्यारे हजरात, जो भी वीडियो पे नया आया हो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। तो सबसे पहले अल्लाह की कुदरत यानी कि आपको बताएंगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम, जो ये बहुत बड़ी आपको बता दें ऐसी अल्लाह की कुदरत है, क्योंकि ये बगैर माँ बाप के पैदा किया गए हैं। तो दोस्तों, आपको पता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ने मिट्टी से उनको बनाया था। तो दोस्तों, ये सबसे बड़ी अल्लाह की इस दुनिया में कुदरत है और इस कुदरत को कभी भी नहीं जुटलाया जा सकता। आपको बता दें, इस दुनिया में सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम ही आए हैं। और नंबर 2 जो अल्लाह की कुदरत है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, जो कि दुनिया को ख़त्म करके सिर्फ अल्लाह को मानने वाले लोगों को ही बचाया था। क्या इस कुदरत को आप भूल चुके हो या आपको याद थी? ये भी एक अल्लाह की ऐसी बहुत बड़ी कुदरत में एक आती है मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि अल्लाह ताला ने जब हुक्म दिया, क्योंकि उनके कौम के लोगों को कभी भी उन्होंने ईमान नहीं लाया। जब वो किश्ती बनाने का हुक्म दिया था वो खाली हंसते थे। तो मेरे मुसलमान भाइयों, अगर ईमान लाए हो तो अल्लाह की कुदरत को ना झुठलाओ और अल्लाह की कुदरत को ना भूलो, क्योंकि ये वो निशानियां हैं और ये वो अल्लाह की कुदरत है जो आप कभी नहीं भुला सकते। और तीसरी हम आपको बता रहे हैं दोस्तों, क्या हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आपने नहीं देखा? 40 दिन तक आग में रखकर हिफाजत की अल्लाह ताला ने। ये अल्लाह की कुदरत नहीं है तो और क्या है मेरे प्यारे हजरात? ये हमारी जो पुरानी उम्मत है उनके लिए हम आपको बता रहे हैं, लेकिन मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में कैसे अजाब नहीं हुआ लोगों को। तो आपको बता दें, जो हमारे उससे पहले जो हमारे उम्मती जो उनके हमारे नबी आए थे, यानी कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को 40 दिन तक आग में रखकर हिफाजत की अल्लाह ताला ने। क्या ये बहुत बड़ी ये कुदरत नहीं है अल्लाह की? तो दोस्तों, अब आपको चौथी हम ऐसी कुदरत के बारे में बताएंगे। भूल गए आप? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बह होने से पहले बचा लिया और आबे जमजम का तोहफा दिया। देखो सुभान अल्लाह, ये वो अल्लाह की कुदरत है, ये अल्लाह की वो निशानियां हैं, अल्लाह की जो हमारे कुरान करीम पाक में बार बार हमको बोला जाता है कि अपनी कुरान पाक पे चलो। कुरान पाक की जो किताबें हैं, जो वह हमारी सबसे बड़ी किताब हैं, चारों किताब मिलके एक किताब बनी है। ये कुरान पाक कोई ऐसे ही किताब नहीं लिख दी गई, ये अल्लाह की लिखी हुई अल्लाह का कलाम है। तेरे दोस्तों, इसको ना भूलना। और हाँ, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को आप क्या भूल गए हो? मछली के दिल तक, मछली के मुंह में अल्लाह ताला ने 40 दिन तक पेट में रखकर हिफाजत की थी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को। क्या ये बहुत बड़ी कुदरत नहीं आपको लगती? क्या नहीं है? आपको ये कुदरत समझ में नहीं आती मेरे प्यारे हजरात? आज क्या आप भूल चुके हो हमारा सब कुछ? ये आप भूल चुके हो मेरे प्यारे हजरात? ऐसा मत करना, अल्लाह की कुदरत को ना झुठलाओ। जब ईमान लाए हो तो पक्का ईमान लाओ मेरे प्यारे हजरात, तो जो आपको ईमान लाना जरूरी था। और दोस्तों, क्या भूल गए आपको आप नहीं जानते? हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम, आपको नहीं पता? बुढ़ापे में बेटा होने की खुशखबरी सुनाई थी अल्लाह ताला ने। वो इतने बुजुर्ग हो चुके थे कि आप जानते हो, खुद आपको पता है कितने बुजुर्ग हो चुके थे। हमारी कुरान करीम में उनका जिक्र आया है। उनको बुजुर्ग जब हो गए फिर अल्लाह ताला ने उनको बेटा अता किया, खुशखबरी सुनाई
کہ جاؤ حضرت زکریا آپ کے گھر میں اولاد آئے گی بیٹا انشاءاللہ تعالی۔ وہاں پہ حضرت زکریا علیہ السلام کے گھر میں بڑھاپے میں بیٹا ہونے کی خوشخبری سنائی۔ کیا یہ اللہ کی بہت بڑی قدرت نہیں ہے میرے پیارے حضرات؟ کیا آپ بھلا سکتے ہو؟ ارے میرے اللہ تعالیٰ کی جو کوئی نگہبانی میں رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی نہیں جھٹلا سکتا، کبھی نہیں بلا سکتا۔ اور جو نہیں اللہ کی طرف چڑھتے، خود دیکھو کتنے لوگ دنیا میں آئے ہیں، کتنی ہی آج تک کی آپ دیکھ لو، ہر کوئی اپنے آپ کو بہت ہی اپنے آپ کو عمدہ سمجھتا ہے، مگر اللہ کی ایک چیز بنا کے دکھاؤ۔ کیا آپ بھول گئے ہو دوستو؟ کیا سب کچھ بھول جاتے ہو آپ؟ حضرت یوسف علیہ السلام کو غلامی کی زندگی میں جیل بھیجا اور اسی ملک کا بادشاہ بنا دیا اور خوابوں کی تعمیر جیسی دولت عطا کی۔ کیا بھول سکتے ہو تم اس کو؟ کیسے بھول سکتے ہو میرے پیارے حضرات؟ اگر مسلمان ہو تو نہیں بھولو گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے بازار میں بھی بیچے گئے، لیکن اسی مصر کا بادشاہ بنا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا گوئے خوابوں کی تعمیر کرنے کا ایسا معجزہ دیا میرے حضرات۔ تو میں آپ کو یہی بولتا ہوں، اللہ سے محبت کرو۔ اللہ سے جب محبت کرو گے تو کیسے پریشان ہو سکتے ہو میرے پیارے حضرات؟ تو دوستو حضرت سلیمان، ان کو بھی آپ جانتے ہو، ان کے جو ابا حضور تھے حضرت جو داؤد علیہ السلام تھے، ان کو آپ کو پتہ ہے وہ ہاتھوں سے لوہے کو پگھلا دیتے تھے۔ ان کو ایسا معجزہ ملا ہے دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام کو لوہے کو ایسے موم کی طرح نرم کر دیا جاتے تھے۔ تو دوستو یہ ایسے کیا بھول سکتے ہو آپ؟ سب کچھ بھول جاؤ گے؟ نہیں، یہ ہماری قرآن پاک ہمیں بتاتی ہے اللہ تعالیٰ کی جو یہ قدرت ہے وہ کیسی ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت اپنے نگہبانی میں نہیں رکھتا؟ چاہے کوئی گناہ کرتا ہو، چاہے گنہگار ہو، چاہے کوئی ایمان والا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ انتظار کرتا ہے کہ میرا بندہ میرے پاس آئے گا۔ تو اور دیکھو حضرت سلیمان علیہ السلام تمام انسان اور جن، چرندے پرندے، ہوا پانی پر بادشاہت کی ہے انہوں نے۔ کیا یہ قدرت بھول سکتے ہو آپ؟ ایک ہی انسان جو ہمارا نبی بن کے آئے ہیں اس دنیا میں، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ نے کیسی بادشاہت عطا فرمائی۔ یہی ہے اللہ کی قدرت دوستو۔ ہر کوئی جانور سے ہی وہ بات کرتے تھے، اور تمام چاہے جن ہو، چاہے کوئی جن ہو، چاہے چرندہ ہو، پرندہ ہو، کچھ بھی ہو، سب پہ ان کو اللہ تعالیٰ نے بادشاہی عطا فرمائی تھی۔ ہم نہیں بول سکتے۔ اگر میرے سچے مسلمان ہو، ایمان سے نہ پھرو، کیونکہ ایمان ہی سب کچھ ہے میرے پیارے حضرات دوستو۔ اور آپ یہ پتہ ہے آپ کو حضرت عزیر علیہ السلام 100 سال تک سلایا گیا ان کو، اور کھانا جب ان کی آنکھ کھلی، کھانا گرم رکھا تھا، جیسے کھانا تھا گرم، ایسے جب اٹھے تو پھر انہوں نے دیکھا میں کیا ہوں، بوڑھے ہو چکے تھے، لیکن آپ کو پتہ ہے 100 سال تک سلایا اور پھر بھی ان کا کھانا گرم رہا۔ یہ ہے اللہ کی قدرت۔ اور اس کے بعد میں دوستو آپ جانتے ہو حضرت صالح کو نہیں جانتے، جو کہ ان کی قوم نے ان کو بولا ہمیں کوئی اپنا ایسا معجزہ دکھاؤ جب تم ہم کو اپنا نبی مانیں گے۔ تو ان کی قوم نے بولا کہ پہاڑ سے اونٹنی کو لا کے دکھاؤ، اور آپ آج بھی وہ نشانی ہے عرب میں، اگر جاؤ گے وہاں پہ اونٹنی کے پہاڑ سے، وہ پہاڑ مشہور ہے، تو پہاڑ میں سے اونٹنی نکالی اور اس نے باہر آ کر بچہ